शहर बेंगलुरु में 4 खानकाहों की जानिब से एक बार फिर जश्न मौला अली आला पैमाने पर, बड़े पैमाने पर, पूरे तुस्को एहतशाम के साथ, पूरी शान व शौकत के साथ मनाया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, इसी माह रजब की 13 तारीख 14 जनवरी 2025 बेंगलुरु के टाउन हॉल में जश्न विलादत मौला अली रजी अल्लाह ताला अन्हा मनाया जा रहा है। शहर की 4 बड़ी खानकाएं, खानकाए मौला अली, खानकाए वारसिया, खानकाए तुराबिया और खानकाए अज़दकिया की जानिब से जश्न विलादत मौला अली मनाया जा रहा है। 14 जनवरी टाउन हॉल में हो रहे इस जश्न में उलमाए कराम, मशाइखिन एज़ाम, सूफियाए कराम शिरकत करेंगे। दोपहर 3 बजे प्रोग्राम का आगाज होगा। ख़वातीन के लिए पर्दे का नज़्म रहेगा। तमाम अफराद के लिए वसी पैमाने पर लंगर अली का एहतमाम किया जाएगा। लिहाजा तमाम लोगों से शिरकत की अपील करते हुए खानकाह के नुमाइंदों ने मीडिया से खिताब किया। खानकाह मौला अली के नुमाइंदे खलीफा गुलाम मोहम्मद कादरी, खानकाह वारसिया के सज्जादा नशीन सूफी सैयद आरिफ हुसैन शाह वारसी, खानकाह तुराबिया के सरपरस्त सैयद शाह मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन तुराबी और खानकाह अज़दकिया के नुमाइंदे हाफिज सैयद मोहम्मद अमीनुल हक कादरी ने मीडिया से खिताब करते हुए 14 जनवरी को मनाए जा रहे जश्न विलादत मौला अली की तफसीलात फराहम की और इस प्रोग्राम के मकसद पर रोशनी डाली। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलि मुहम्मद व कुल्लि अंबिया मुरसलीन व बारिक वसल्लिम। सलातु व सलाम अलैका या हबीबी या रसूलुल्लाह, सलातु व सलाम अलैका या अहले बैत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह सबको बहुत बहुत मुबारक मुरजब का महीना और इसके अंदर हिंदुस्तान के शहंशाह, जिससे हिंदुस्तान भर में आज जो इस्लाम को देखा जा रहा है, जो अमन का तरीक़ा, अमन का चेहरा जो हिंदुस्तान में आया है, वो बस ख्वाजा गरीब नवाज़ क़द्दसल्लाहु सिर्रहु अज़ीज़ के सदक़े में आया। उनकी छठी शरीफ सबको मुबारक। और उसके बाद 13 रजब जो आने वाली है, वो सारे वलियों से भी बड़े, सारे गौसों, कुतुबों, कलंदरों से भी बड़े, जिनके सदक़े में ख्वाजा को हिंदुस्तान की शहंशाही मिली, गौस आज़म दस्तगीर को गौसियत मिली, कायनात में सारे वलियों को वली बनाया गया, उनकी विलादत बासादत 13 रजब इस महीने को 14 जनवरी बरोज़ मंगल इंशाअल्लाह पड़ रही है। तो बरोज़ मंगल 14 जनवरी को बेंगलुरु के टाउन हॉल, एनआर रोड में जो टाउन हॉल है, वहाँ पर 3 बजे इंशाअल्लाह हमारा जश्न विलादत मौलाए कायनात इब्न अबू तालिब अलैहिस्सलाम का जश्न होगा। इंशाअल्लाह 3 बजे से शुरू होगा और 3 बजे कुरान और ज़िक्र से शुरू होगा। उसके बाद मनक़रत होगी असर तक। असर की नमाज के बाद इंशाअल्लाह क़वाली का प्रोग्राम होगा। उसके बाद मशाखीन और उलमाए दीन जो बेहतरीन होंगे, जितने भी हम लोगों ने उलमा लाए हैं, मौलाई उलमा लाए हैं, वो सब अहले सुन्नत में बड़ी चोटी के और बुजुर्गान दीन की दरगाहों के, बारगाहों के सज्जादे थे, तो उनको लाने की कोशिश करेंगे। बेहतरीन से बेहतरीन बयान होंगे। तो इंशाअल्लाह ये प्रोग्राम इस तरह इख्तिताम पर आएगा। लंगर मौला अली होगा, औरतों को पर्दे का इंतज़ाम होगा। इंशाअल्लाह ये सब चीज़ें इंशाअल्लाह कर रहे हैं। मेरे का आपका सवाल था कि ये 4 ही खानखाएँ हैं क्या, ये बाकी के खानखाएँ? नहीं, बाकी की खानखाएँ भी हैं। बेंगलोर के अंदर बहुत सी खानखाएँ हैं, मगर ये 4 क्यों? ये सिर्फ हम ये जो काम कर रहे हैं, ये चारों खानखां ही मिलकर दामे दरमे सुखने ये कर रहे हैं, मगर हमारे से सारी खानखाएँ वाले जुड़ते हैं। जो ये ज़रूरी नहीं कि इस 4 खानखाएँ करेंगे दूसरा नहीं आना, सिर्फ ये काम करने के लिए हम लोग दामे दरमे सुखने जुड़े हैं। बाकी के वो हमारे बड़े हैं, वो आकर स्टेज पर रहें, हमारे स्टेज की रौनक बने। जितने भी उनके मुरीद हैं सबको मदू किया जा रहा है, सबको मौला अली की मोहब्बत है। और जो खानखा के अंदर विलायत अली या मौला अली को नहीं माना जाता, वो खानखा हो ही नहीं सकती, वो अपना शिजरा या अपना सिलसिला चला ही नहीं सकता। सारे कायनात के अंदर जितने भी खानखा हैं, सारे लोग मौला अली ही से ये शिजरा चलाते हैं,
کیونکہ بغیر مولا علی کے کوئی شجرا چلتا ہی نہیں. ٹاؤن ہال میں پروگرام ہو رہا ہے, ظاہر سی بات ہے اس کے اخراجات وغیرہ زیادہ ہوتے ہیں, تو کیسے اس کا انتظام کیا جاتا ہے؟ یہ اچھی بات ہے. یہ ہمارے چاروں خانخواہ سے کیا ہوا, ہم نے کچھ سال پہلے بیٹھ کر ڈیسائیڈ کیا کہ ہم خانخواہوں میں ہمیں بڑے بڑے طریقے کے پر بہت خرچہ کر ہماری خانخواہوں میں, ازدق صاحب کی خانخواہ میں, ہماری خانخواہ میں, ترابی صاحب کی خانخواہ میں, وارسی صاحب کی خانخواہ میں, زمانے دار سے جب سے ہم کو خلافت ملی یہ سب چیزیں کر رہے تھے, مگر یہ خانخواہی حد تک ہو گیا تھا. تو ہم نے سوچا کہ ہمارے خانخواہوں کے اندر چھوڑ کر, وہ محفل چھوڑ کر, کیوں نہ مل کر ہم چاروں مل کر ایک جگہ کے اوپر جو اخراجات ہم خانخواہ میں کرتے ہیں وہ سب ملا کر ایک جگہ کریں, تو ایک بڑا پلیٹ فارم بھی ہوگا اور لوگوں کو پتہ بھی چلے گا, عام ہوگا, اور دوسرے مشائخ بھی آ کر جڑیں گے, ان کو بھی ایک ہمت, ایک افزائی ملے گی. تو اس کے اندر امت کو بھی پتہ چلے گا کہ اہل بیت کی محبت کیا. یہ ہمارا یہ تھا. یہاں پر کسی سے چندہ نہیں لیا جاتا, کسی دوسرے مشائخ کے پیسہ نہیں لیا جاتا, بس ان کا التجا کرتے ہیں کہ آپ آئیں, اپنے اسٹیج کی رونق بنے. یہ ہمارا مقصد ہے. فنڈنگ کا ایک سوال ہوتا ہے, فنڈنگ ہوتی ہے, ایسی باتیں بھی سننے کو آتے ہیں اس طرح کے پروگراموں کے لیے, وہ کہاں تک درست ہے؟ نہیں, فنڈنگ وغیرہ دو, یہ فنڈنگ وغیرہ کوئی بات ہی نہیں. ہم لوگ فنڈنگ کسی سے بھی, یہاں تک ہمارے خانخواہ, ابزدق صاحب کا خانخواہ, وارسی صاحب کا, ترابی صاحب کا ہمارا خانخواہ, یہ آج سے نہیں, قدیم زمانے سے ہر پنجتن پاک, 12 امام, 14 معصومین کی ولادتیں بھی کرتے ہیں, شہادتیں بھی کرتے ہیں, 11ویں بھی کرتے ہیں, چھٹی شریف بھی کرتے ہیں. اب خانخواہ میں جب ہم کرتے ہیں تو ہم بھی یہاں پر پیسے خرچہ کرتے ہیں جو ہمارے حد تک, مگر لوگوں کو پتہ نہیں چلتا. یہاں آتے صرف مرید آتے ہیں, ہمارے مرید آتے ہیں, خاص مشائخ ہیں. جب باہر کرتے ہیں تو وہی پیسہ جو خانخواہوں میں رہتا, ہمارا خود کا پیسہ جو سلسلے کا پیسہ ہے, وہی پیسہ ہمارے کو وہاں استعمال کرتے ہیں. ہم کسی سے فنڈنگ یا کسی طریقے سے کسی سے بھی وہ نسبت سے لوگوں کے پاس جا کر چندہ کرنا یہ ہوتا ہی نہیں. کیونکہ خانخواہ کے اندر پہلی چیز زکوٰۃ, فطرہ, صدقہ خانخواہوں کے لیے لینا حرام ہے. جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ صرف ہمارے خانخواہ تک, ہمارے خاص مریدین تک جو بھی ہوتا ہے, جو ان کی نیازیں ہوتی ہیں, جو کر سکے وہ کر سکے, وہ چیزوں کے اوپر ہمارا غور و فکر ہوتا ہے. کہیں سے فنڈنگ یہاں پر آتی نہیں, وہ صرف ہمارے پیسے پہ ہوتا ہے. اس لیے ہم چاروں خانخواہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ دوسرے بھی اگر ہمارے ساتھ دوسرے ادارے ہیں جڑتے ہیں تو وہ غلط فائدہ اٹھاتے ہیں, غلط فائدہ اٹھا کر کیا کرتے ہیں, ہمارے چہرے دکھا کر لوگوں کے پاس پیسے لیتے ہیں. اس لیے وہ آئیں, مگر کوئی بھی کسی کو پیسہ دینے کی کوئی ضرورت نہیں. سارا اخراجات ہم چاروں خانخواہ والے ہی کرتے ہیں. یہ چیز ہے. اور ضروری ہے کہ ہم لوگوں کو کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے اندر متواتر حدیث, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث کو ہزاروں دفعہ, بہت دفعہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلٹا کر کہا کہ فیکم الثقلین و کتاب اللہ و عطرتی و اہل بیتی, میں نے 2 گراں قدر چیزیں چھوڑی ہیں, قرآن اور اہل بیت. اگر کوئی میرا امتی اس کو مضبوطی سے تھامے گا وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا, کبھی گمراہ نہیں ہوگا, حتیٰ کہ وہ مجھے حوض کوثر پر آ کر ملے گا. یہ متواتر حدیث ہے, چاہے اہل تشیع میں ہو, اہل سنت میں ہو, ہمارے 70 پر 3 فرقوں میں ہو, یہ حدیث متواتر ہے, سب لوگ مانتے ہیں. ہم کو کیا دکھانا ہے کہ جو لوگ اہل بیت سے جڑے ہیں, جو لوگ قرآن سے جڑے ہیں, وہ کبھی گمراہ نہیں ہوتے. اور جو لوگ کہتے ہیں کہ اہل بیت سے ہٹ جاؤ, قرآن سے ہٹ جاؤ, رسول کی حدیث کے مطابق وہ گمراہ ہوتا ہے. جہاں پر قرآن اور اہل حدیث ہوتے ہیں وہ لوگ ہی گمراہ نہیں ہوتے. اس کا پرچار حدیث الثقلین کا ہم لوگ کرنا چاہتے ہیں. اور اس کے اندر اگر ہم مولا علی کی محبت ڈالتے ہیں, یا فاطمۃ الزہرا کی محبت, یا امام حسن امام حسین کی محبت ڈال رہے ہیں, تو اس کا کردار بھی ہمارے میں آتا ہے. مولا علی مشکل کشا کا صبر کیسا تھا, فاطمۃ الزہرا کا صبر کیسا تھا, قربانی کیسے دینی ہے, اپنی مال, اپنی دولت, اور لوگوں کو کتنی محبت کرنا. جس کی اگر ہم بات کریں گے ان کے اثرات ہمارے میں آتے ہیں. کیونکہ اگر ہم کوئی کھٹی چیز کی, آمنی یا اولا یا کوئی سمجھو کوئی کھٹی چیز کی بات کرتے ہیں تو منہ میں پانی آتا, جیسے منہ میں پانی آتا ہے. اگر سامنے بھی نہیں ہے تو منہ میں پانی آ جاتا ہے. تو ایسے ہی اگر علی کی ذکر کریں, زہرا کا ذکر کریں, حسن حسین کا ذکر کریں, خود بخود ان کا جو کردار ہے ہمارے میں آ جاتا ہے. ہم صبر سیکھتے ہیں, امن سیکھتے ہیں, دوسرے مذہبوں سے محبت سیکھتے ہیں, حب الوطنی سیکھتے ہیں. اگر ان کا چھوڑ کر پورے اسلام کے اندر دیکھیں تو خدا کی قسم کچھ نہیں ملے گا. سب کچھ ملے گا تو اہل بیت کے گھر سے, ان کے گھر سے. آپ کے پروگراموں کے تعلق سے ایک بات یہ بھی کہی جاتی ہے کہ
अहले सुन्नत वल जमात में ही इंतशार फैलाने की यहाँ पर कोशिश होती है, इख्तलाफात पैदा करने की, फूट डालने की, सुन्नियों में फूट डालने की कोशिश हो रही है प्रोग्रामों के ताल्लुक से, इस तरह बात कही जाती है? नहीं, हमारे प्रोग्रामों में हम असली अहले सुन्नत है, असली अहले सुन्नत है। अहले सुन्नत का मतलब नहीं जो मौलवी बनाए, अहले सुन्नत का मतलब है जो मौला बनाए। आपको बता दूंगा कि हदीसों में आया है कि सिफ़ीन के अंदर मौला कायनात अली मुश्किल कुशा करमल्लाहु वजहहु सलाम से उनके सहाबी ने पूछा, या अली ये अहले सुन्नत वल जमात क्या है? तो मौला अली ने जवाब दिया, अहले सुन्नत वो होते हैं जो मेरे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमीन नबीन मानाए और उनकी सुन्नत पर चले, और उनकी सुन्नत पर जाए। और कहते हैं वल जमात क्या है? वल जमात। तो मौला अली मुश्किल कुशा ने कहा कि जो मेरी विलायत के पर कायम व दायम व पैवस्त है वो अहले सुन्नत वल जमात। ये बुजुर्गान दीन का तरीका है, इसके अंदर कोई तफरीका नहीं। आप जाकर जहां पर भी खानखा, कादरी, चिश्ती, नक्शबंदी, सहरवर्दी, जितने भी खानखा हो उनका शिजरा होता है, सर्टिफिकेट होती है। आप देख लें उन सर्टिफिकेटों में अल्लाह के बाद किसी का नाम आता है तो मोहम्मद मुस्तफ़ा का नाम आता है। अगर मोहम्मद मुस्तफ़ा के बाद में किसी का नाम आता है वो मौला कायनात अली मुश्किल कुशा का आता है, और उसके बाद किसी का आता तो हसनैन करीमैन का, उसके बाद ज़ैनुल आबदीन का, मोहम्मद बाकर का, जाफर सादिक का, मूसा काजिम का, इमाम अली रज़ा का, इमाम मोहम्मद तकी का, अली नकी का, हसन अस्करी का, इमाम ज़मा मोहम्मद महदी अलैहिस्सलाम का, होते होते गौसे आज़म हो, ख्वाजा गरीबुन नवाज हो, सहरवर्द हो, उमर सहरवर्दी हो, बाकी के सारे औलिया अल्लाह, यही सिलसिला है। ये अहले सुन्नत हकीकी है। अहले सुन्नत अगर देखना है तो यहीं से अहले सुन्नत मिलेगी, क्योंकि ये कोई मामूली चीज नहीं। क्योंकि कुरान कहता है कि किन किन नियामतों को ठुकराओगे, तुम किन किन नियामतों को ठुकराओगे। सरकार द्वारों से पूछा गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नियामत क्या है? सरकार ने पूछा आप बताओ। कोई कहा खाना, कोई कहा पानी, कोई कहा कपड़े, कोई कहा घर। रसूलुल्लाह कहा नहीं नहीं, नियामत मेरे अहले बैत है, नियामत मेरे अहले बैत है। अब इन नियामतों को छोड़कर अगर दूसरी तीसरी चीज मना रहे तो वो अहले सुन्नत से बाहर है। हम तो अहले सुन्नत ही हैं। तो कोई फूट डालने की कोशिश नहीं, ये कोई फूट नहीं। हमारे में फूट क्या है? इत्तिहाद है। अगर कायनात में इत्तिहाद होना, कुरान और अहले बैत ये दो ही ऐसी चीजें हैं जो हमारे में मिला एक होना, क्या इत्तिहाद और इत्तेफाक करने की ये चीज है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुला ऐलान है। अगर कोई दूसरी चीज है तो बताओ कि हम उनके मौलवी को माने, उनके पीर को माने, उनकी पीर को माने। खानखाओं में भी अगर होना है तो अहले बैत पर ही होगा। अली को कोई नहीं छोड़ेंगे, जहरा को कोई नहीं छोड़ेंगे, हसनैन करीमैन को कोई नहीं छोड़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम चारों खानखाहों से जुड़कर जो है बरोज मंगल 14 जो है जनवरी 13 रजबुल मुरज्जब को जश्न विलादत मौला कायनात अली अलैहिस्सलाम मनाया जा रहा है। मगर हम अपने अपने खानखाहों में ये जश्न विलादत अली अलैहिस्सलाम 40 पर 5 सालों से मना रहे हैं। मगर इस साल हम चारों खानखाहों से मिलकर जश्न मौला कायनात मनाने का तहिया कर चुके हैं। और इसमें जो है अल्हम्दुलिल्लाह टाउन हॉल में 3 बजे से प्रोग्राम शुरू होगा। मनखबत का प्रोग्राम होगा, उसमें खव्वाली का प्रोग्राम भी रहेगा और दीगर हमने चारों मशाइखीन, चारों खानखाह के जो मशाइखीन हैं, महबूब शाह कादरी अल-जिलानी, हमारे जो है अमीन अज़दक साहब चिश्ती खादरी, और बज़्म तुराबिया से जो है ज़ैनुल आबदीन साहब, और खानखाह वारसिया से हम वहाँ पर जो है मौजूद रहेंगे। और बाकायदा जो है दीगर मशाइखीन हजरात भी इसमें शिरकत फरमाएंगे और उलमाए दीन की तकारीर भी होंगे, मशाइखीन की तकारीर भी होंगी और ज़ियाफ़त का एहतमाम भी रहेगा उसमें। इंशाअल्लाह जो है इस तरह से जो है ये प्रोग्राम मुनाक़द करने का तहिया कर चुके हैं। पैगाम यह है कि जो है 13 रजबुल मुरज्जब यानी जो है हिंदुस्तान की हुकूमत पहले ही जो है जश्न अली को जो है यानी सरकारी तातील यानी जो है छुट्टी दे दी गई है। तो इससे पैगाम यह है कि जो है
जैसा सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम है, उसी तरह मौलाए कायनात इमामुल मशारिक़ वल मग़ारिब अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम जो वसी रसूल हैं, जानशीन मुस्तफ़ा हैं, उनकी विलादत पर जो है तमाम हमारे मशाइखीन, जितने मशाइखीन हजरात हैं, वो सब जो है यानी उन्हीं मोहब्बत का पैगाम दिया जाता है। और तमाम मशाइखीन, जैसा कि सरकार आलम बनाने कहा कि जो है सुना सुना मोहब्बत करो, हसद से बचो, तो जो है तमाम के लिए पैगाम है कि जो है मोहब्बत करो, हसद से बचो। तो ये पैगाम जो है तमाम को मैं देना चाहता हूँ उस दिन जो है मौलाए कायनात इमामुल मशारिक़ वल मग़ारिब अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की विलादत पर। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मैं सैयद शाह ज़ैनुलआबदीन तुराबी, बानी व सदर खानकाए तुराबिया, बज़्म तुराबिया, तुराबिया वेलफेयर ट्रस्ट जी, आज बड़े फ़ख्र के साथ ये मौका मिला है ऐलान करने का कि 4 खानक़ाहों की जानिब से जो है विलादत हज़रत मौला अली अबू तालिब अलैहिस्सलाम की विलादत जो है मनाने का तय पाया है। चारों खानक़ाहों की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसमें तय पाया है कि 14 जनवरी और रजब के 13 तारीख टाउन हॉल फंक्शन हॉल बेंगलुरु का जो सबसे बड़ा टाउन हॉल है SJP रोड में, वो टाउन हॉल में प्रोग्राम है। और जो है खानकाए अज़दकिया अमीनुल हक अज़दक साहब चिश्ती क़ादरी और ग़ुलाम मोहम्मद महबूब अल क़ादरी अल जीलानी अल मूसाई खानकाए क़ादरिया और हज़रत डॉक्टर आरिफ वारसी, सैयद आरिफ शाह वारसी मदजिल्लाह वाली और खानकाए तुराबिया की जानिब से, चारों खानका की जानिब से जो है ये विलादत मनाई जा रही है। और लेडीज़ के लिए जो ख़वातीन के लिए अलग से इंतज़ाम रहेगा और लंगार का इंतज़ाम रहेगा, और इसमें मशाइख भी रहेंगे, आलिमान दीन रहेंगे, और जो है लंगार का भी इंतज़ाम है और समाखानी का भी इंतज़ाम है। तो अल्हम्दुलिल्लाह चारों खानका मिलकर तय पाया है कि 14 जो है जनवरी बरोज़ मंगल टाउन हॉल में प्रोग्राम रहेगा। क्या तरतीब क्या रहेगी प्रोग्राम? जी, सबसे पहले जो है मनखबत रहेगी, मनखबत के बाद जो है समा रहेगा, समा के बाद जो है आलिमान दीन और जो है मशाइखीन का जो है बयानात रहेंगे, और मुक़र्रर ख़ुसूसी ख़ास मुक़र्रर भी रहेंगे। अभी तय पाना है, इंशाल्लाह बहुत जल्दी अगले प्रेस कॉन्फ्रेंस तक आपको मिल जाएगी। तो आज फिल वक्त ये तय हुआ है तारीख़, जगह और मुक़ाम जी। अल्हम्दुलिल्लाह। और अवाम से क्या आपकी अपील है, लोगों से क्या? अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए हम पिछले साल भी जो है टाउन हॉल के अंदर जो है विलादत मौला अली मुश्किल कुशा करे थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जो है तादाद में लोग जमे हुए थे, और वहाँ पे जो है हकीकत में जो ईमान क्या है उसके ऊपर बयान हुआ, अहले बैत से मोहब्बत का क्या माना है, मुवद्दत क्या है, इसके ऊपर ख़ास बात हुई थी। तो मोहब्बत अहले बैत ईमान का जुज़ है, तो इसी के ऊपर बात हुई थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब रहा जलसा, और इस बार भी जो है इसी के ऊपर होगा, और मोहब्बत आम, अहले बैत की मोहब्बत आम करने का जो है इसके ऊपर जो है ख़ास मुक़र्रर इसके ऊपर बात करेंगे इंशाल्लाह। हाल ही में आपने जश्न विलादत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मनाया, अब आप जो है और एक प्रोग्राम करते हुए जा रहे हैं, सिलसिला जारी है। ये हाल में जो है हज़रत फातिमा ज़हरा तआला की जो है विलादत बनाए थे, और इससे पहले हसनैन भाई बनाए थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो भी बड़ा कामयाब रहा गुलिस्तान शादी महल में। और जो है बस यही मकसद है चारों खानका का कि हज़रत जो है ख़ास करके जैसे हमारे महबूब साहब इसके पीछे बहुत मेहनत करे, हमें 4 जनों को जमाना तो जो उनकी बहुत मेहनत रही। तो मकसद यही है कि अहले बैत की मोहब्बत आम करना है, क्योंकि ऐसे कई लोग हैं जो पंजतन को नहीं जानते, पंजतन को नहीं पहचानते, और मोहब्बत क्या है नहीं मालूम है, अहले बैत से मोहब्बत का मुवद्दत का माना क्या है नहीं मालूम है।
تو یہ چیزوں کو عام کرنے کے لیے کریں انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علی امام منست و منم غلام علی، ہزار جان گرامی فدائے بنام علی. یہ جشن مولا کائنات مولا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہہ الکریم علیہ الصلوۃ والسلام منایا جا رہا ہے. بڑے ہی تذک و احتشام کے ساتھ، بڑی ہی شان و شوکت کے ساتھ، بڑے ہی احترام کے ساتھ 14 جنوری 2025 بروز منگل ٹاؤن ہال میں بعد نماز ظہر 3 بجے سے یہ پروگرام شروع ہوگا، جس میں مولا علی مشکل کشا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت، مولود کعبہ کی ولادت منائی جا رہی ہے. جس کو جنت میں جانا ہے اس کو مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت، تعظیم، توقیر، ان کی مودت اپنے دل میں بسانا ہے. اگر آپ کے دل میں ذرا سا بھی نفاق، ذرا سا بھی ان سے دشمنی، بغض یا حسد رکھیں گے، آپ کا ایمان، آپ کا دین غارت ہو جائے گا. جس نے کلمہ پڑھا وہ مسلمان ہو جاتا ہے، جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انکار کیا وہ کافر ہو جاتا ہے، اور جو مولا علی مشکل کشا علیہ الصلوۃ والسلام سے بغض رکھتا ہے وہ منافق ہو جاتا ہے. منافق کی نشانی یہ ہے کہ مولا علی کا نام جس کے سامنے لیا جائے اور اس کے دل میں حسد بغض پیدا ہو جائے تو سمجھے وہ منافق ہے. منافق کی ایک خاص پہچان یہ ہے کہ وہ مسلمانوں کے بیچ میں رہتا ہے اور مسلمان کہلاتا ہے. اس لیے جو ہے ہم یہ جلسہ اس لیے کر رہے ہیں کہ افضلیت مولا علی تمام لوگوں کو سمجھ میں آ جائے. یہ افضلیت مولا علی منانا یہ رافضیت یا شیعت نہیں ہے، اصلی سنیت ہے. سنیت کا مشن، سنیت بنائی گئی اس لیے کہ اہل بیت سے محبت کی جائے، مولا علی سے محبت کی جائے، اور رسول کائنات سرور انبیاء احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل کائنات میں کسی کوئی شخصیت ہے تو وہ حضرت مولا علی مشکل کشا علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے. یہ جو عقیدہ ہے یہ عقیدہ حضرت امام حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے. اللہ نے قرآن میں مولا علی کی افضلیت بیان کی ہے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زبان مبارک سے کہا ہے من کنت مولاہ فہذا علی مولا. اگر آپ بے شمار نیکیاں کریں، صبح سے شام تک نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ دیتے رہیں اور دنیا کی جتنی نیکیاں کرتے رہیں، اور آپ کے دل میں بغض و حسد مولا علی سے ہے تو آپ کو مسلمانوں میں نہیں گنا جائے گا، آپ منافقوں میں شمار ہوں گے اور آپ کی تمام نیکیاں رائے گاں چلی جائے گی. اور اگر آپ کو مولا علی سے محبت ہے، مولا علی سے الفت ہے، مولا علی اور اہل بیت سے مودت ہے تو آپ کو جو ہے گناہوں سے بچا لیا جائے گا، آپ جو ہے جنت کے حقدار ہو جائیں گے، اور آپ کے دل سے نفاق نکال لیا جائے گا اور آپ جنت کے مستحق ہو جائیں گے. اور آپ کے تمام گناہ جو ہے جس طریقے سے سوکھی لکڑی کو آگ جو ہے سوکھی لکڑی کو جس طریقے سے کھا لیتی ہے، ایسا مولا علی کی محبت جو ہے ہمارے گناہوں کو ختم کر دیتی ہے. اسی لیے جو ہے آپ جو ہے مولا علی کی افضلیت کسی مولوی سے، کسی نفاق والے سے، کسی حسد والے سے نہ سنیں. یہ جو سننا ہے تو جو ہے آپ جو حضرت امام حنبل کا عقیدہ اپنائیں، اللہ کے قرآن کا عقیدہ اپنائیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کریں. یہ نہیں کہ جن کے دل میں نفاق ہے، جن کے دل میں حسد ہے، جن کے دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے بغض ہے، اگر آپ ان کے پاس جائیں گے تو آپ کا دین و ایمان غارت ہو جائے گا. اور یہ جو ہے مولا علی کی محبت جو ہے آپ کی زندگی کامیاب بنائے گی، دنیا اچھی بنائے گی، آپ کی خبر اچھی بنائے گی، آپ کا حشر اچھا ہوگا. آخرت کے دن جو ہے آپ جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھیں گے اور آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے جام کوثر ملے گا. اس کے لیے تمام امت مسلمہ بالخصوص بنگلور کے مسلمانوں کے لیے کو اصلی سنت کو ثابت کرنے کے لیے اور ان کے ایمان عقیدے کی حفاظت کرنے کے لیے اور ان کو اہل بیت سے محبت کو ان کے دلوں میں جاگزی کرنے کے لیے یہ پروگرام گزشتہ سال بھی 4 خانقاہ ہے، خانقاہ ترابیہ، خانقاہ وارثیہ، خانقاہ مولا علی اور خانقاہ ازدقیہ نے بڑے ہی تشویش و احتشام کے ساتھ گزشتہ سال بھی منایا تھا، اس سال بھی منا رہے ہیں. اور اس سال عورتوں کے لیے بھی خاص پروگرام ہے، الگ سے انتظام ہے، کھانے کا لنگر کا انتظام ہے اور قوالی کا انتظام ہے اور جو ہے خصوصی مقرر کا بھی انتظام ہے. اور تمام خانقاہوں کے
کے مشائخین بھی اپنے طرف سے خصوصی ان کا بھی بیان ہوگا، جس میں عام تمام سے گزارش ہے، اہل محبت سے، اہل بیت کی محبت کرنے والوں سے گزارش ہے کہ آ کر اپنے دین و ایمان کی حفاظت کریں اور اپنے دلوں کو، اپنے ایمان کو مجلہ اور منور فرمائیں۔ سوال